बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान मजीद और आप देख रहे हैं हमारा हुआ टीवी। नाज़रीन, आज हम पाकिस्तान अवामी तहरीक के एक इजलास में हैं। यहाँ पे एक इजलास चल रहा है जिसमें खुर्रम नवाज़ गंडा साहब और यहाँ पे पाकिस्तान अवामी तहरीक के जो सदर हैं वो भी यहाँ पे हाज़िर हैं, जो जनरल सेक्रेटरी हैं वो भी हाज़िर हैं। तो हमारी कोशिश है कि इनका जो आने वाले इलेक्शन 2024 है उसके अंदर जो बॉडी आ रही है उसके बारे में थोड़ी इंट्रोडक्शन देंगे और ये तफसीलन हमारी कोशिश होगी कि हम इसको आपको गाहे बगाए पाकिस्तान अवामी तहरीक के अंदर जो मुशावरत चल रही है, जो इजलास चल रहे हैं, जो सिलसिला चल रहा है कि ये लोग किस तरह इलेक्शन में आ रहे हैं और इनका क्या एजेंडा है और ये इलेक्शन में आके किस तरह लोगों को बेनिफिट्स दे सकते हैं। क्योंकि पाकिस्तान अवामी तहरीक जो है एक इलेक्शन में आने का इस दफ़ा उनका पूरा इरादा है और ये जो तहरीक है इस दफ़ा अपना पूरा ज़ोर लगाएगी और पूरे तरीके से ये लोग आएंगे और आवाम के अंदर नुमाइंदगी अपनी हर पीपी के अंदर लेके आएंगे और इनकी कोशिश यही है कि हर पीपी के अंदर अपनी नुमाइंदगी दी जाए। तो इसी सिलसिले में हम आपको इस पूरे इजलास की जो कवरेज है वो इंशाल्लाह दिखाएंगे। पीपल्स पार्टी की हुकूमत, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की हुकूमत और पीटीआई की हुकूमत। इस वक्त इमरान खान साहब की पॉपुलैरिटी है, बेशक है, मैं उसको अगर डिनाई किया जाए तो वो खाम ख्याली भी है और क्या कहते हैं तजिया निगारी नहीं है। लेकिन हैविंग सेड दैट, पीटीआई की हुकूमत की 3.5 साल कारकर्दगी जो है वो कोई ऐसी काबिल जिक्र कारकर्दगी नहीं थी कि जिसमें कोई फख्र कर सके। अगर मुस्लिम लीग और पीपल्स पार्टी में करप्ट लोग थे, उतने ही करप्ट लोग पीटीआई में थे, अगर ज्यादा नहीं थे। आमतुन्नास को इंसाफ का हसूल, इंसाफ का हसूल और हक हासिल करने के जो मामलात हैं वो इन तीनों हुकूमतों में एक बराबर थे। कोई नहीं कह सकता कि थाने की सिचुएशन पीटीआई के दौर में बेहतर हो गई थी या इस दौर में बेहतर थी। आज चूंकि मजीद तनज़्ज़ुली आई है, इसलिए जो इससे पिछला दौर है उसको एप्रिशिएट किया जाता है। इस वक्त अगर इंतखाबात हुए 8 फरवरी, मैं आप लोगों के कारकुन नहीं है, सीनियर लेवल के लोग हैं, मैं आपसे खुल के बात कर रहा हूँ। अगर इंतखाबात हुए 8 फरवरी, अब सिचुएशन ये मुख्तलिफ है। मेरा नहीं ख्याल कि पीटीआई को इंतखाब लड़ने दिया जाए। अगर पीटीआई को इंतखाब नहीं लड़ने दिया जाता, उसका मेरा ख्याल है कि अगर कोई बेनिफिशियरी बन सकता है तो आप बन सकते हैं। और वो इसलिए नहीं कि किसी को आपसे मोहब्बत ज्यादा हो जाएगी। जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से नफरत है, उस नफरत में किसी शक्ल में बाहर निकलना। आप देखें कि दुनिया भर के मसाइल झोंके गए लाहौर के जलसे को कामयाब बनाने के लिए। 5-5 हजार रुपए जलसे में लोगों को शिरकत के लिए दिए जाते थे, किराया इसके अलावा, खाना इसके अलावा, लेकिन 30,000 लोग नहीं जमा कर सके। ये वो पार्टी थी जिसके 400 एमएनए और एमपीए थे। तो अगर सिर्फ एक बस भी हर एमएनए या एमपीए लाता, जिसका मतलब है कि एक हल्के में, जिस हल्के में उसने 70,000 वोट लिए हैं, वहां से 50 बंदे लेकर आता, तो वो भी वो नहीं कर सकते। केपीके में, बलूचिस्तान में, सिंध में पीएमएलएन न होने के बराबर। तो हमारे लिए स्पेस क्यों पैदा होती है? हमारे लिए स्पेस इसलिए पैदा होती है कि जब वोटर जाता है और बैलेट बॉक्स पे उसको एक आदमी पीएमएलएन का नजर आता है, एक पीपीपी का नजर आता है, बाकी सब आजाद नजर आते हैं। पीटीआई के कैंडिडेट, अब तो ऑफिशियल कैंडिडेट्स को इलेक्शन नहीं लड़ने दिया जाएगा, ये मेरा यकीन है। अनऑफिशियली अगर कोई कैंडिडेट खड़े होंगे तो लोग मुंह की हालत में होंगे कि ये कैंडिडेट है भी या नहीं, क्योंकि पीटीआई भी रंगो नस्लें हैं। परवेज खतर साहब की पीटीआई है, जहांगीर तरीन साहब की पीटीआई है, और भी इस तरह के दीगर अहबाब हैं जिनकी पीटीआई होंगी, उनको भी ग्रीन और रेड झंडे दिए जाएंगे, दिए गए हैं। इलेक्शन कमीशन चूंकि 100% मुनव्वज़ है, इस सूरत में जो वोटर जाएगा वो गुस्से में उन दो के अलावा किसी को वोट डालेगा।
वहाँ आप लोग एक इंडिपेंडेंट फोर्स के तौर पे, एक पार्टी जो 2012 से ये मौक़िफ़ रखती है कि ये निज़ाम फेल हो चुका है और इस निज़ाम में अवाम के लिए कुछ नहीं रखा, ये नैरेटिव आज आपका सच साबित हुआ है। क्योंकि अवाम को, चाहे वो पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट थी, चाहे वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की गवर्नमेंट थी या पीटीआई की गवर्नमेंट थी, आमतुन नास को उनकी लाइफ में कोई इम्प्रूवमेंट नहीं हुई। और पिछले 2 साल में तो उनकी लाइफ इतनी ज्यादा बर्बाद हो गई है कि वो एस्टेब्लिशमेंट के भी वो समझ चुके हैं अवाम के एस्टेब्लिशमेंट की फेल। तो लिहाजा जो अहबाब लड़ना चाहते हैं इलेक्शन, मैं समझता हूं कि ये एक अच्छा मौका है इंतखाब में अपने आप को पेश करने का और लड़ने का। क्योंकि मैं आपको अपने हल्के का बता सकता हूं कि हमारे हल्के में चूंकि अली अमीन रूपोश है, तो जो कैंडिडेट्स नून लीग की तरफ से एक्स सेनेटर वकार अहमद खान खड़े हो रहे हैं, पीपीपी की तरफ से जो एक्स डिप्टी स्पीकर थे कौमी असेंबली के फैसल करीम भुट्टी साहब खड़े हो रहे हैं और मौलाना फजल रहमान साहब खड़े हो रहे हैं। मुझे अपने गांव के हालात पता है, लोगों ने गांव में पोस्टर लगाए हुए हैं कि हमसे वोट मांगने कोई ना आए। और जो आपको पता है, जो सियासत में यही होता है कि अगर एक गांव है जिसमें 700-800 या 1000 या 1500-2000 घर हैं, तो सब घरों सबको पता होता है कि जी गुलाम अली खान साहब पीपल्स पार्टी के साथ हमदर्दी रखते हैं और इनके घर आते हैं पीपल्स पार्टी वाले, या इनकी बैठक या इनका डेरा इस्तेमाल होता है, और काजी साहब के घर नून लीग वाले आते हैं, इनका डेरा इस्तेमाल होता है। उन डेरेदारों को लोगों ने पैगाम दिए हैं कि आप मेहरबानी करें, हम और आप इकट्ठे रहते हैं इस गाँव में, आप मेहरबानी करके उनको दावत बुला लें। बदमज़गी होगी, बदमज़गी में बेइज्जती आपकी। ये सिचुएशन कम अज कम मैं आपको अपने हल्के की बता रहा हूँ। पीपल्स पार्टी की हुकूमत, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की हुकूमत और पीटीआई की हुकूमत, इस वक्त इमरान खान साहब की पॉपुलैरिटी है, बेशक है, मैं उसको अगर डिनाई किया जाए तो वो खाम ख्याली भी है और क्या कहते हैं तजिया निगारी नहीं है। लेकिन हैविंग सेड दैट, पीटीआई की हुकूमत की 3.5 साल कारकर्दगी जो है वो कोई ऐसी काबिल जिक्र कारकर्दगी नहीं थी कि जिसमें कोई फख्र कर सके। अगर मुस्लिम लीग और पीपल्स पार्टी में करप्ट लोग थे, उतने ही करप्ट लोग पीटीआई में थे, अगर ज्यादा नहीं थे। आमतुन नास को इंसाफ तक हसूल, इंसाफ का हसूल और हक हासिल करने की जो मामलात हैं वो इन तीनों हुकूमतों में एक बराबर थे। कोई नहीं कह सकता कि थाने की सिचुएशन पीटीआई के दौर में बेहतर हो गई थी या इस दौर में बेहतर थी। आज चूंकि मजीद तनज़्ज़ुली आई है, इसलिए जो इससे पिछला दौर है उसको एप्रिशिएट किया जाता है। इस वक्त अगर इंतखाबात हुए 8 फरवरी, मैं आप लोगों के कारकुन नहीं है, सीनियर लेवल के लोग हैं, मैं आपसे खुल के बात कर रहा हूँ। अगर इंतखाबात हुए 8 फरवरी, अब सिचुएशन ये मुख्तलिफ है। मेरा नहीं ख्याल कि पीटीआई को इंतखाब लड़ने दिया जाए। अगर पीटीआई को इंतखाब नहीं लड़ने दिया जाता, उसका मेरा ख्याल है कि अगर कोई बेनिफिशियरी बन सकता है तो आप बन सकते हैं। और वो इसलिए नहीं कि किसी को आपसे मोहब्बत ज्यादा हो जाएगी। जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से नफरत है, उस नफरत में किसी शक्ल में बाहर निकलना। आप देखें कि दुनिया भर के वसाइल झोंके गए लाहौर के जलसे को कामयाब बनाने के लिए। 5-5 हजार रुपए जलसे में लोगों को शिरकत के लिए दिए जाते थे, किराया इसके अलावा, खाना इसके अलावा, लेकिन 30,000 लोग नहीं जमा कर सके। ये वो पार्टी थी जिसके 400 एमएनए और एमपीए थे। तो अगर सिर्फ एक बस भी हर एमएनए या एमपीए लाता, जिसका मतलब है कि एक हल्के में, जिस हल्के में उसने 70,000 वोट लिए हैं, वहां से 50 बंदे लेकर आता, तो वो भी वो नहीं कर सकते। केपीके में, बलूचिस्तान में, सिंध में पीएमएलएन न होने के बराबर।
ہمارے لیے اسپیس کیوں پیدا ہوتی ہے؟ ہمارے لیے اسپیس اس لیے پیدا ہوتی ہے کہ جب ووٹر جاتا ہے اور بیلٹ باکس پہ اس کو ایک آدمی پی ایم ایل این کا نظر آتا ہے، ایک پی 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 کا نظر آتا ہے، باقی سب آزاد نظر آتے ہیں. پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ اول تو آفیشیل کینڈیڈیٹس کو الیکشن نہیں لڑنے دیا جائے گا، یہ میرا یقین ہے. ان آفیشلی اگر کوئی کینڈیڈیٹ کھڑے ہوں گے تو لوگ ان کی حالت میں ہوں گے کہ یہ کینڈیڈیٹ ہے بھی یا نہیں، کیونکہ پی ٹی آئی بھی رنگ و نسلیں ہیں. پرویز خٹک صاحب کی پی ٹی آئی ہے، جہانگیر ترین صاحب کی پی ٹی آئی ہے، اور بھی اس طرح کے دیگر احباب ہیں جن کی پی ٹی آئیز ہوں گی، ان کو بھی گرین اور ریڈ جھنڈے دیے جائیں گے، دیے گئے ہیں. الیکشن کمیشن چونکہ 100% منعقد ہے. اس صورت میں جو ووٹر جائے گا وہ غصے میں ان دو کے علاوہ کسی کو ووٹ ڈالے گا. وہاں آپ لوگ ایک انڈیپینڈنٹ فورس کے طور پہ، ایک پارٹی جو 2012 سے یہ موقف رکھتی ہے کہ یہ نظام فیل ہو چکا ہے اور اس نظام میں عوام کے لیے کچھ نہیں رکھا. یہ نیریٹو آج آپ کا سچ ثابت ہوا ہے، کیونکہ عوام کو چاہے وہ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تھی، چاہے وہ پاکستان مسلم لیگ نواز کی گورنمنٹ تھی یا پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی، عامت الناس کو ان کی لائف میں کوئی امپروومنٹ نہیں ہوئی. اور پچھلے 2 سال میں تو ان کی لائف اتنی زیادہ برباد ہو گئی ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے بھی وہ سمجھ چکے ہیں عوام کے اسٹیبلشمنٹ کی فیل. تو لہٰذا جو احباب لڑنا چاہتے ہیں الیکشن، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک اچھا موقع ہے انتخاب میں اپنے آپ کو پیش کرنے کا اور لڑنے کا. کیونکہ میں آپ کو اپنے حلقے کا بتا سکتا ہوں کہ ہمارے حلقے میں چونکہ علی امین روپوش ہے، تو جو کینڈیڈیٹس نون لیگ کی طرف سے ایکس سینیٹر وقار احمد خان کھڑے ہو رہے ہیں، پی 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 کی طرف سے جو ایکس ڈپٹی اسپیکر تھے قومی اسمبلی کے فیصل کریم بھٹی صاحب کھڑے ہو رہے ہیں، اور مولانا فضل الرحمان صاحب کھڑے ہو رہے ہیں. مجھے اپنے گاؤں کے حالات پتہ ہیں، لوگوں نے گاؤں میں پوسٹر لگائے ہوئے ہیں کہ ہم سے ووٹ مانگنے کوئی نہ آئے. اور جو آپ کو پتہ ہے کہ سیاست میں یہی ہوتا ہے کہ اگر ایک گاؤں ہے جس میں 700-800 یا 1000 یا 1500 2000 گھر ہیں، تو سب کو پتہ ہوتا ہے کہ جی غلام علی خان صاحب پیپلز پارٹی کے ساتھ ہمدردی رکھتے ہیں اور ان کے گھر آتے ہیں پیپلز پارٹی والے، یا ان کی بیٹھک یا ان کا ڈیرا استعمال ہوتا ہے، اور قاضی صاحب کے گھر نون لیگ والے آتے ہیں، ان کا ڈیرا استعمال ہوتا ہے. ان ڈیرے داروں کو لوگوں نے پیغام دیے ہیں کہ آپ مہربانی کریں، ہم اور آپ اکٹھے رہتے ہیں اس گاؤں میں، آپ مہربانی کر کے ان کو دعوت بنا لیں. بدمزگی ہوگی، بدمزگی میں بے عزتی آپ کی. یہ سچویشن کم از کم میں آپ کو اپنے حلقے کی بتا رہا ہوں. اب یہ آپ لوگوں نے دیکھنا ہے. میں نام تو انہوں نے لیے تھے، پڑھ لیتا ہوں کہ این اے 55 کے لیے سردار منصور صاحب ہیں، این اے 56 کے لیے سردار محمد اعجاز خان صاحب ہیں، این اے 57 کے لیے مخدوم محمد نیاز ایڈوکیٹ صاحب ہیں، پھر پی پی 10 ہے سردار تسلیم نصیر، نصیم تے ڈرتے پائے نصیم انجم، نتیم لکھا ہوا تھا، نصیم انجم صاحب ہیں. پی پی 11 کے لیے مرزا محمد آصف صاحب ہیں، پی پی 12 کے لیے عرفان مجید صاحب ہیں، پی پی 16 میں غلام علی خان صاحب ہیں، پی پی 17 میں حاجی محمد ظہیر الزمان صاحب ہیں، اور پی پی 19 میں ملک اسنان صاحب ہیں، پی پی 6 مری ہے امتیاز امان صاحب ہیں، اور پی پی این اے 51 جو مری کی سیٹ ہے اس کے لیے سردار امجد ارباب عباسی صاحب. جی ناظرین، جیسے میں نے آپ کو انٹروڈکشن میں بتایا کہ ہم آج پاکستان عوامی تحریک کا جو یہ ایک سالانہ ایک الیکشن سے ریلیونٹ جو ایک کنونشن تھا جس کے اوپر آپ کو ہم ڈیٹیل دے رہے تھے. ناظرین، آج تمام کیونکہ ویڈیو لمبی ہونے کی وجہ سے ہم نے جو صدر پاکستان عوامی تحریک ہیں یہاں پہ راول پنڈی ہے شفیق صاحب، ان کا بیان، یا چودھری غلام حسین صاحب ہیں ان کا بیان ہے، یا سعید صاحب ہیں ان کا بیان ہے، جو باقی ہیں نمائندے ان کا بیان نہیں دے رہے. ان کے جو تقریباً ان کے جو ایجنڈا تھا اسی کے اوپر بات ہوئی. تقریباً یہ سب لوگوں نے تقریباً ایک ہی بات پہ زور دیا، اور میں بات کرنا چاہوں گا کہ خرم نواز گنڈا صاحب،
کیونکہ ان کی جو بات ہے وہ پاکستان عوامی تحریک کے جنرل سیکرٹری ہیں اس وقت پورے پاکستان میں، تو ان کی جو رائے ہے اس کو ہم زیادہ اہمیت دیں گے۔ ان کا کہنا یہ تھا کہ اس وقت پاکستان مسلم لیگ، نواز گروپ اور پاکستان پیپل پارٹی یا پی ٹی آئی کا جو اس وقت رجحان ہے، کیونکہ ڈیفینیٹلی پی ٹی آئی کی جو ہے اس وقت اس کی مقبولیت کو آپ کسی طرح ڈینائی نہیں کر سکتے، لیکن ان کا ساتھ یہ بھی کہنا تھا کہ ممکن ہے کہ اس وقت ان کی نمائندگی نہ ہو سکے، پی ٹی آئی کو جو ہے وہ اس وقت الیکشن میں حصہ نہ لینے دیے، لیکن جو اس وقت جو اس وقت میٹنگ ہو رہی تھی اس میں جو مین فوکس تھا وہ یہی تھا کہ جو پیٹ کے جو نمائندے ہیں وہ ان کو میکسیمم سپورٹ ملے گی، ان کو اپنی فیملی کا سپورٹ بھی ہے، ان کو پاکستان عوامی تحریک کے جو ممبرز ہیں ان کی طرف سے بھی ان کو سپورٹ ہے، اور سب سے زیادہ جو بینیفٹس ہے وہ یہ ہے کہ جو اس ٹائم اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے وہ پاکستان مسلم لیگ، نواز گروپ یا پی ٹی آئی جو ہے اس کا جو ووٹ ہے ڈیفینیٹلی وہ پیٹ کو پڑے گا۔ تو اس لیے ان کا جو مین فوکس تھا اپنے نمائندوں سے بات کرنے کا کہ آپ بھرپور تیاری کریں، آپ کو اس وقت میکسیمم ووٹ پڑے گا، کیونکہ عوام کی جو رائے ہے وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہونے کی وجہ سے ان کو کوئی ایسی تھرڈ پارٹی چاہیے جہاں پہ وہ ووٹ کاسٹ کر سکیں، اور ان کو یہ بھی معلوم ہے کہ پاکستان عوامی تحریک نے ہمیشہ یہ نعرہ لگایا ہے کہ نظام کی تبدیلی چاہیے، چہروں کی تبدیلی نہیں چاہیے۔ پاکستان عوامی تحریک کا شروع سے ہی ایجنڈا ہے، ڈاکٹر طاہر القادری صاحب جو شروع سے ہی ایک ہی بات کہہ رہے ہیں کہ اس نظام کے اندر عوام کو کچھ نہیں ملے گا۔ تو اسی تمام جو بحث و مباحثہ چل رہا تھا، یا جو باتیں چل رہی تھی، جو پیٹ کے جو جنرل سیکرٹری ہیں خرم نواز گنڈا صاحب، ہم نے ان کی تمام تقریباً ویڈیو کے اندر کلپس میں ان کے جو ایجنڈا تھا وہ کور کرنے کی پوری کوشش کی ہے۔ اسی کے ساتھ ہی آپ اپنے نمائندے عرفان مجید کو اجازت دیجیے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، ہمیں بھی اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔